अस्सलाम वालेकुम। माजरत के इतने अरसे बाद अब वीडियो अपलोड कर रही हूँ। मुझे खुशी हुई जो चंद लोगों ने पूछा कि वीडियो क्यों नहीं अपलोड की। आज हमने बनाने हैं कतलम्मे ते जेड़े ने लोहरीए ते जेड़े फिर दिन दाता दरबार दे आले दुआले जहाज नहीं मतलब मुझे कोई मनता मुरादा लेके जाता है तो वो देखते होंगे यकीनन कि अक्सर जो दुकानें लगी होती हैं दादा दरबार के बाहर खाने की। कतलम्मे लाहौर में ज़्यादा यकीनन बाकी शहरों में भी होंगे लेकिन लाहौर में काफ़ी शौक से और कह लें कि लाहौरी डिश है ये कतलम्मे। यहाँ पे ले लिया 2 कप मैदा, उसके बीच हमने डालना है 3 बड़ी चम्मच तेल की और 1 छोटी चम्मच नमक की, साथ में 1 अंडा। अंडे को बेशक आप फेंट के डाल लें या फिर ऐसे ही तोड़ के डाल लें, उसने बीच में मिक्स ही होना है। ये हो गया रोटी की रोटी के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए। 2 कप मैदा, 3 बड़ी चम्मच तेल की, 1 छोटी चम्मच नमक की और 1 अंडा चाहिए हमें। साथ में पानी है जिससे हम गूंद लेंगे। 10 बड़ी चम्मच बेसन की है, उसके बीच हमने डालना है। ये आप ऊपर भी लगा सकते हैं और ये आप बीच में भी डाल सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ पे 2 बड़ी चम्मच सूखे धनिया की है, 1 छोटी चम्मच तंदूरी मसाले की, 1 छोटी चम्मच दादर मिर्च की, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च की और 1 छोटी चम्मच काला नमक की। आपने अगर काला नमक नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बीच में जो आम नमक है सफ़ेद नमक वो आप डाल सकते हैं। 1 छोटी चम्मच ज़ीरे की है और 1 आधी छोटी चम्मच ये ऑरेंज कलर की है। आपने अगर बीच में रेड डालना जो अक्सर लोग डालते हैं, सुर्ख डाल लें तो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन यह कि ऑरेंज से वो जो आपको कलर चाहिए ना वो ऑरेंज से ही होगा। और यहाँ पे ये मसाले बेसन में जाएंगे, उसके ऊपर हम लगाएंगे ये माश की दाल है और यहाँ पे है अनारदाना और इसको डेढ़ से 2 घंटे मैंने भिगो के रखा हुआ था। आप आधा कप ले लें, 1 कप ले लें। इसकी मिकदार में इस वजह से नहीं क्योंकि वो आपने कह लें ऊपर जब आपने जिस लिहाज से कतलम्मा बनाना है उसके लिहाज से आपने ऊपर डाल देना है और वो आपको खुद ही नज़र आ जाएगा। तो चले शुरू करते हैं कतलम्मे लाहौरी डिश। देखते हैं हमारे कतलम्मे कितने लम्बे बनते हैं। ये मैदे के बीच 1 अंडा डाला, साथ में डाली 1 छोटी चम्मच नमक की, 3 बड़ी चम्मच तेल की। इसको पहले कर लें मिक्स। और फिर पानी, नीम गर्म पानी जो है वो थोड़ा थोड़ा डाल के तो इसको रोटी के आटे की तरह गूंद लें। हमने गूंद लिया, ऊपर इसके तेल लगा लेंगे। तेल लगा के इसको 5 मिनट के लिए रख देंगे, फिर इसको दोबारा गूंद के फिर 10 मिनट के लिए रख देंगे और ऊपर से ढाँप के रखिएगा। जब आप मुक्की लगा के मतलब दोबारा गूंद के 5 मिनट बाद रखेंगे 10 मिनट के लिए, फिर ऊपर से हम कवर कर लेंगे इसको। 10 बड़ी चम्मच जो है वो बेसन की है, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च की, 1 छोटी चम्मच काला नमक, 1 छोटी चम्मच तंदूरी मसाला, 1 छोटी चम्मच दादर मिर्च मोटी कुटी मिर्च, 1 छोटी चम्मच जीरा और 1 आधी छोटी चम्मच ऑरेंज कलर की। इसको ऐसे मिक्स करें और 2 बड़ी चम्मच जो सूखे धनिया की, थोड़ा हल्का सा पीसा मैंने, बिल्कुल हल्का सा, वो भी बीच में मैं डाल दूँगी। थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये अब हम देख रहे हैं कि ये थोड़ी पेस्ट थोड़ी सी हार्ड है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। पानी का हाथ जो है हौला रखना क्योंकि बेसन एकदम ही जज्बाती हो जाता है और बिल्कुल ही बारीक हो जाएगा। जो पेस्ट है थिन हो जाएगी, उसको बिल्कुल थिन नहीं करना हमने। अंडा जो है मैं भूल गई थी कि 1 अंडा जो है वो फेंट के वो भी इसके बीच डालना है। कतलम्मे के ऊपर जो मसाला लगाना है वो बिल्कुल तैयार है, आप देख रहे हैं ऐसे आराम से नीचे जाता है।
اتنا سخت نہیں ہونا چاہیے کہ ساتھ ہی لگا رہے، یا پھر اتنا نرم نہیں ہونا چاہیے کہ پانی کی طرح نیچے آ جائے، کیونکہ اگر ایسا ہوگا تو آپ جب قتلمہ فرائی کرنے کے لیے رکھیں گے تو وہ تیل کے ساتھ ہی جو یہ مسالہ ہوگا وہ ایک ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے دھیان رکھیے گا کہ اس کا جو یہ مسالہ ہے یہ اس طریقے سے اتنا ایسے ہو۔ چلے جی، آٹے کو ہو گئے ہیں 15 منٹ، تو اب اس کو ہم اس کا پردہ جو ہے وہ فاش کر دیتے ہیں اور ساتھ میں بنا لیتے ہیں پیڑے۔ اچھا، اس کا جو پیڑا ہے وہ ہم نے تیل سے بنانا ہے، میدا نہیں لگانا، لیکن اگر یہ کہ آپ سے تیل سے بہت مشکل ہو رہا ہے روٹی بنانا یا بیلنا تو آپ میدے میں بھی روٹی بنا سکتے ہیں۔ پیڑا اس لحاظ سے لیں جس لحاظ سے آپ نے قتلمہ بنانا، اور قتلمہ تقریباً روٹی کی طرح ہی باریک ہوتا ہے۔ ہاتھ سے کر لیں، اگر ہاتھ سے نہیں ہوتا تو بیل لیں، جیسے آپ کو بہتر لگتا ہے آپ ایسے کر لیں۔ یہ اس طرح سے ہم اس کی روٹی بنائیں گے، تھوڑا پھینٹ لیے۔ لور میں تو ویسے ایکسپرٹ ہوتے ہیں کہ ایسا پھینٹا مارتے ہیں، مطلب کہ ایسے کیا اور پتہ نہیں اللہ جانے کیا کیا۔ ایسے لیا دیسی کا، اس طرح ایسے قتلمے کو لگایا۔ اور یہ یاد رکھنا ہے کہ قتلمے کی جو روٹی ہے وہ باریک ہوتی ہے، بالکل یہ نہیں کہ پوڑیاں تسی بنانی ہیں، پر پوڑیاں تے قتلمے دی روٹی چ 19 دا فرق ہے۔ اور اس کے اوپر ہم نے ڈالنی ہے ماش کی دال، اور پھر ڈال دیا انار دانہ۔ اوپر سے تھوڑی ایسی کر دی تاکہ مسالے کے ساتھ ہی تھوڑا اس طرح زیادہ ابھر کے نہ باہر آئے۔ اور اب ہم نے قتلمہ اٹھا کے ڈال دینا ہے پین میں۔ اس کو زیادہ نہیں پکانا، اب جو ہے اس کو ایسے پکڑ کے ایک دفعہ الٹا لیں۔ ایک ڈنڈی یا ڈوئی ساتھ رکھ لیں جو آپ ایسے بیچ میں ڈال کے، تاکہ اس کے مسالے اچھے سے پکیں۔ جیسے ہی آپ دیکھیے کہ بیسن پک رہا ہے، پکنے سے مراد کے روٹی کے ساتھ لگ رہا ہے اور کچا کچا نہیں ہے، تو آپ اٹھا لیں۔ یہ تقریباً 1 منٹ بیچ میں آپ نے پکانا ہے۔ یہ دیکھیں نا، تیلاں دی بہار راتی آئے نا، اس کے کھاتے ساتھ ہی آپ نے نا 2-3 کلو جو ہے نا کم ہو جانا ہے۔ لے جی، قتلمے ہو گئے ہیں تیار۔ ان کو لمیا پانا بڑا ہی اوکھا تھا، اس لیے اس طرح سے اوکھا ہے کہ آپ جب اٹھاتے ہو تو اس کے اوپر
سارا وہ مسالہ لگا ہوتا ہے. اس لیے میرے خیال سے کہ جو بالکل نئے فریشلی ہیں پہلے ایک بار فرائی پان بنا کے دیکھ لیں. ویسے تو آپ نے یہ ٹرائی مارنی ہے تو یہ بھی مشکل نہیں ہے. گھر میں ڈش بنا کے ضرور ٹرائی کیجیے گا. امید کرتی ہوں کہ لاہور میں جیسے قتلم میں بکتے ہیں اسی طرح بنے اور آپ کو وہ ذائقہ آئے, وہ یادیں آپ کی تازہ ہو جائیں. جیسے بھی آپ کو لگیں اپنی جو رائے ہے وہ کامنٹ سیکشن میں ضرور دیا کریں. ویڈیو کو لائک کرنا نہیں بھولنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا تو بالکل نہیں بھولنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے نئی ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.